पंजाब और बालाई सिंध धुंध की लपेट में आ गए। हद निगाह इंतहाई कम होने पर मोटरवे के मुख्तलिफ सेक्शंस बंद कर दिए गए। मोटरवे M2 पर लाहौर से बलकसर तक ट्रैफिक मुअत्तल। मोटरवे M3 पर लाहौर से रजाना तक गाड़ियों का दाखिला ममनू। मोटरवे M4 पिंडी भटियां से मुल्तान और रोहड़ी मुल्तान मोटरवे M5 मुकम्मल बंद। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज एक रोज़ा दौरे पर क्वेटा पहुंचेंगे। बलोचिस्तान में अमन व अमान की सूरत हाल पर आला सतह इजलास की सदारत करेंगे। बलोचिस्तान की सिक्योरिटी और मजमूई सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। शहबाज शरीफ से इत्तेहादी जमातों के पार्लिमानी रहनुमाओं की मुलाकातें भी शेड्यूल। वज़ीर-ए-आज़म दानिश स्कूल का इफ्तिताह भी करेंगे। वफाकी वज़रा भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा होंगे। PTI के सीनियर रहनुमाओं का आज स्पीकर अयाज सादिक से मुलाकात पर इत्तेफाक। PTI रहनुमा स्पीकर कौमी असम्बली महमूद अशरफजई की बतौर अपोजिशन लीडर नामजदगी का मुतालबा करेंगे। दूसरी जानिब स्पीकर कौमी असम्बली भी अपोजिशन से मुज़ाकरात के लिए तैयार। अयाज सादिक ने वाज़ेह किया कि मुज़ाकरात PTI के मुंतखब नुमाइंदों से ही होंगे। अगर कोई और दिलचस्पी रखता है तो बराह रास्त हुकूमत से मुज़ाकरात कर ले। हमारी मुज़ाकराती कमेटी कभी ख़त्म नहीं हुई। आइंदा इजलास में अपोजिशन लीडर के उम्मीदवार को अप्लाई करने का कहूँगा। अमरीकी रियासत मिनेसोटा में इमिग्रेशन एहलकार की फायरिंग। 37 साला खातून हलाक। इमिग्रेशन एंड कस्टम्स एनफोर्समेंट के एहलकार ने गाड़ी को रोका। सामने खड़े एहलकार ने खातून पर फायरिंग कर दी। रैनी निकोल गोड को अस्पताल मुंतकिल किया गया जहां वो दम तोड़ गईं। वाक़े के खिलाफ शहरी सड़कों पर आ गए। ट्रंप इंतजामिया की इमिग्रेशन पॉलिसियों के खिलाफ एहतजाज। मुजाहिरीन की वफाकी एहलकारों के साथ झड़पें। वाक़या मिनापोलिस शहर में पेश आया। इमिग्रेशन अफसर की फायरिंग बज़ाहिर दिफा में थी। खातून ने अफसर को गाड़ी से कुचलने की कोशिश की। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का रद्द-ए-अमल कहा। खातून मज़ाहमत और रुकावट डाल रही थी। ICE अफसर ने खुद को बचाने के लिए फायरिंग की। दूसरी जानिब डेमोक्रेट अमरीकी रुकने कांग्रेस इल्हान उमर ने इक़दाम को नाकाबिले मुआफ़ी करार दे दिया। बोली इमिग्रेशन हुकाम की कार्रवाइयाँ शर्मनाक हैं। अमरीकी खातून के कत्ल पर गहरा सदमा हुआ। खातून के सर में गोली मारी गई। ये कानून नाफिज करना नहीं, रियासती तशद्दुद है। कैरिबियन समंदर में दुनिया की दो बड़ी एटमी ताकतें आमने सामने। अमरीकी फौज ने 2 रूसी ऑयल टैंकर्स को कब्जे में ले लिया। रूसी बहरिया के जहाज और आबदोज भी अपने ऑयल टैंकर को न बचा सके। अमरीकी और रूसी बहरिया ने आमने सामने होने के बावजूद तसादम से गुरेज किया। उधर अमरीकी हुकाम ने ऑयल टैंकर्स पर वेनेजुएला से रवाबित का इल्ज़ाम लगा दिया। उनमें से एक बहरी जहाज पर रूसी परचम लहरा रहा था जबकि दूसरे बहरी जहाज पर किसी मुल्क का परचम नहीं था। पाबंदियों की खिलाफ वर्जी पर किसी भी तेल बरदार जहाज के खिलाफ कार्रवाई होगी, चाहे वो दुनिया के किसी भी समंदर में हो। रूस ने ऑयल टैंकर्स पर अमरीकी कब्जे को बहरी कज़ाकी करार दे दिया। रूसी वज़ारत ख़ारजा ने अमरीकी इक़दाम को इश्तियाल अंगेज करार दिया। कहा किसी को हक नहीं दूसरी रियासत के जहाज़ों को ताकत से रोके। ऑयल टैंकर बैनुल-अक़वामी पानियों में था। अमरीकी इक़दाम मैरीटाइम कवानीन की खिलाफ वर्जी है। अमरीकी कार्रवाई गैर मामूली थी। पेशरफ्त दोनों ममालिक के दरमियान पहले से मौजूद कशीदगी को मज़ीद बढ़ा सकती है। रूस का अमरीका से जहाज़ पर मौजूद रूसी अमले की हिफाजत और उनकी वापसी यकीनी बनाने का मुतालबा। हॉलैंड में शदीद बर्फबारी से कारोबारी ज़िंदगी मुअत्तल। एम्स्टरडैम समेत कई शहरों में परवाज़ों और ट्रेन का शेड्यूल मुतासिर। रॉयल नीदरलैंड्स मौसमियाती इदारे ने शदीद मौसमी हालात के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया। बरतानिया को समुद्री तूफ़ान गोरिटी का सामना। तूफ़ान आज जनूब मगरबी इंग्लैंड के साहिल से टकराएगा। तूफ़ान से बरतानिया और वेल्स के बेशतर हिस्से मुतासिर होने का खतरा आज और कल के लिए येलो और एम्बर वार्निंग जारी कर दी गई। और पाकिस्तान ने पहले T20 में श्रीलंका को शिकस्त दे दी। 129 रन का हदफ शाहीनों ने 70वें ओवर में 4 विकेटों के नुकसान पर हासिल किया। ओपनर साहिबजादा फरहान की शानदार 50। साहिबजादा फरहान ने 2 छक्कों और 4 चौकों की मदद से 51 की शानदार इनिंग्स खेली। कौमी बॉलर्स ने मेज़बान टीम को 128 रन पर महदूद किया। सलमान मिर्जा और अबरार अहमद ने 3-3 विकेटें उड़ाईं।
پاکستان کو 3 میچز پر مشتمل سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل، دوسرا میچ کل دمبولا میں کھیلا جائے گا۔ پنجاب اور بالائی سندھ دھند کی لپیٹ میں آ گئے، حد نگاہ انتہائی کم ہونے پر موٹر وے کے مختلف سیکشنز بند کر دیے گئے۔ موٹر وے M2 پر لاہور سے بلکسر تک ٹریفک معطل، موٹر وے M3 پر لاہور سے رجنا تک گاڑیوں کا داخلہ ممنوع، موٹر وے M4 پنڈی بھٹیاں سے ملتان اور اوڑھی ملتان موٹر وے M5 مکمل بند۔ وزیر اعظم شہباز شریف آج ایک روزہ دورے پر کوئٹہ پہنچیں گے۔ بلوچستان میں امن و امان کی صورتحال پر اعلیٰ سطح اجلاس کی صدارت کریں گے۔ بلوچستان کی سیکیورٹی اور مجموعی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا۔ شہباز شریف سے اتحادی جماعتوں کے پارلیمانی رہنماؤں کی ملاقاتیں بھی شیڈیول۔ وزیر اعظم دانش اسکول کا افتتاح بھی کریں گے۔ وفاقی وزراء بھی وزیر اعظم کے ہمراہ ہوں گے۔ پی ٹی آئی کے سینئر رہنماؤں کا آج اسپیکر ایاز صادق سے ملاقات پر اتفاق۔ پی ٹی آئی رہنما اسپیکر قومی اسمبلی محمود اشرفزئی کی بطور اپوزیشن لیڈر نامزدگی کا مطالبہ کریں گے۔ دوسری جانب اسپیکر قومی اسمبلی بھی اپوزیشن سے مذاکرات کے لیے تیار۔ ایاز صادق نے واضح کیا کہ مذاکرات پی ٹی آئی کے منتخب نمائندوں سے ہی ہوں گے۔ اگر کوئی اور دلچسپی رکھتا ہے تو براہ راست حکومت سے مذاکرات کر لے۔ ہماری مذاکراتی کمیٹی کبھی ختم نہیں ہوئی۔ آئندہ اجلاس میں اپوزیشن لیڈر کے امیدوار کو اپلائی کرنے کا کہوں گا۔ امریکی ریاست منیسوٹا میں امیگریشن اہلکار کی فائرنگ، 37 سالہ خاتون ہلاک۔ امیگریشن اینڈ کسٹمز انفورسمنٹ کے اہلکار نے گاڑی کو روکا، سامنے کھڑے اہلکار نے خاتون پر فائرنگ کر دی۔ رینی نیکول گوڈ کو اسپتال منتقل کیا گیا جہاں وہ دم توڑ گئیں۔ واقعے کے خلاف شہری سڑکوں پر آ گئے۔ ٹرمپ انتظامیہ کی امیگریشن پالیسیوں کے خلاف احتجاج، مظاہرین کی وفاقی اہلکاروں کے ساتھ جھڑپیں۔ واقعہ میناپولس شہر میں پیش آیا۔ امیگریشن افسر کی فائرنگ بظاہر دفاع میں تھی۔ خاتون نے افسر کو گاڑی سے کچلنے کی کوشش کی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا رد عمل کہا، خاتون مزاحمت اور رکاوٹ ڈال رہی تھی۔ آئی سی ای افسر نے خود کو بچانے کے لیے فائرنگ کی۔ دوسری جانب ڈیموکریٹ امریکی رکن کانگریس الہان عمر نے اقدام کو ناقابل معافی قرار دے دیا۔ بولی امیگریشن حکام کی کارروائیاں شرمناک ہیں۔ امریکی خاتون کے قتل پر گہرا صدمہ ہوا۔ خاتون کے سر میں گولی ماری گئی۔ یہ قانون نافذ کرنا نہیں، ریاستی تشدد ہے۔ کیریبین سمندر میں دنیا کی 2 بڑی ایٹمی طاقتیں آمنے سامنے۔ امریکی فوج نے 2 روسی آئل ٹینکرز کو قبضے میں لے لیا۔ روسی بحریہ کے جہاز اور آبدوز بھی اپنے آئل ٹینکر کو نہ بچا سکے۔ امریکی اور روسی بحریہ نے آمنے سامنے ہونے کے باوجود تصادم سے گریز کیا۔ ادھر امریکی حکام نے آئل ٹینکرز پر وینزویلا سے روابط کا الزام لگا دیا۔ ان میں سے ایک بحری جہاز پر روسی پرچم لہرا رہا تھا، جبکہ دوسرے بحری جہاز پر کسی ملک کا پرچم نہیں تھا۔ پابندیوں کی خلاف ورزی پر کسی بھی تیل بردار جہاز کے خلاف کارروائی ہوگی، چاہے وہ دنیا کے کسی بھی سمندر میں ہو۔ روس نے آئل ٹینکرز پر امریکی قبضے کو بحری قزاقی قرار دے دیا۔ روسی وزارت خارجہ نے امریکی اقدام کو اشتعال انگیز قرار دیا۔ کہا، کسی کو حق نہیں دوسری ریاست کے جہازوں کو طاقت سے روکے۔ آئل ٹینکر بین الاقوامی پانیوں میں تھا۔ امریکی اقدام میری ٹائم قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ امریکی کارروائی غیر معمولی تھی۔ پیش رفت دونوں ممالک کے درمیان پہلے سے موجود کشیدگی کو مزید بڑھا سکتی ہے۔ روس کا امریکہ سے جہاز پر موجود روسی عملے کی حفاظت اور ان کی واپسی یقینی بنانے کا مطالبہ۔ ہالینڈ میں شدید برفباری سے کاروبار زندگی معطل۔ ایمسٹرڈیم سمیت کئی شہروں میں پروازوں اور ٹرینز کا شیڈول متاثر۔ رائل نیدرلینڈز موسمیاتی ادارے نے شدید موسمی حالات کے لیے اورنج الرٹ جاری کر دیا۔ برطانیہ کو سمندری طوفان گوریٹی کا سامنا۔ طوفان آج جنوب مغربی انگلینڈ کے ساحل سے ٹکرائے گا۔ طوفان سے برطانیہ اور ویلز کے بیشتر حصے متاثر ہونے کا خطرہ۔ آج اور کل کے لیے یلو اور ایمبر وارننگ جاری کر دی گئی۔ اور پاکستان نے پہلے ٹی20 میں شری لنکا کو شکست دے دی۔ 129 رنز کا ہدف شاہینوں نے 70ویں اوور میں 4 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کیا۔
اوپنر صاحبزادہ فرحان کی شاندار 50۔ صاحبزادہ فرحان نے 2 چھکوں اور 4 چوکوں کی مدد سے 51 کی شاندار اننگز کھیلی۔ قومی بالرز نے میزبان ٹیم کو 128 رنز پر محدود کیا۔ سلمان مرزا اور ابرار احمد نے 3 وکٹیں اڑائیں۔ پاکستان کو 3 میچز پر مشتمل سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل۔ دوسرا میچ کل دھنبولا میں کھیلا جائے گا۔